अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? मेरा सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। रमज़ान भी मेरा बहुत अच्छा चल रहा है। आप सबका रमज़ान कैसा जा रहा है? माशाल्लाह से बहुत बरकतों वाला महीना है और इसमें तो मुझे लगता है अब जाके ना जैसे जैसे रमज़ान आगे बढ़ता जा रहा है और अब हम यूज़ टू होते जा रहे हैं। पहला जो इशरा था ना वो थोड़ा सा मुझे हेक्टिक लगा, लेकिन जैसे जैसे रमज़ान एंड की तरफ जा रहा है और हम यूज़ टू हो रहे हैं और रमज़ान ख़त्म होने वाला हो गया है। लेकिन ये फिर हर साल आएगा, सिलसिला ज़िंदगी इसी तरह चलता रहेगा। बस दुआ किया करें कि अल्लाह पाक हमें खुश रखे, आबाद रखे, सेहत के साथ रखे, ज़िंदगी के साथ रखे। आमीन सुम्मा आमीन। सो आज का जो व्लॉग है वो हम लोग स्टार्ट करेंगे अपनी एक बड़ी प्यारी सब्सक्राइबर के कमेंट से। उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की है कि आप बताएं कि हम रेगुलरली हैप्पीनेस हमें कैसे मिल सकती है, हम खुश कैसे रह सकते हैं। टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी थोड़ा सा बताती चलें जो कि रमज़ान में ज़रूरी होती है, और सेल्फ़ केयर के बारे में भी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले तो मेरी प्यारी सी बहन और मेरी सारी जितनी यूट्यूब की फैमिली मुझे सुन रही है, एक बात अपने पल्ले बांध लें, पक्की गांठ बांध लें कि रेगुलरली हैप्पीनेस जो है वो आपके अंदर से आती है। आप अगर ये सोचते हैं ना कि कोई आपको खुश रखेगा, कोई आपको खुश करेगा, या ऐसा एटमॉस्फेयर पैदा हो जाएगा जो खुद ब खुद ही हो जाएगा और आप खुश रहने लग जाओगे, तो ऐसा नहीं होना। फैंटेसी से निकल जाएं, फैंसी चीज़ों से निकल आएँ। आपने अगर खुश रहना है ना, रेगुलरली खुश रहना है, अपने आप को हमेशा खुश रखना है, अपना मूड हमेशा फ्रेश रखना है, अपने आप को हमेशा पॉजिटिव रखना है, तो आपने ना खुद खुश रहना है। और ख़ुद खुश रहना मुश्किल नहीं है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, ट्राई करने की बात होती है। आप कहते हैं ना कि जब तक हम किसी चीज़ को ट्राई नहीं करते ना तो तभी तक वो इम्पॉसिबल होती है, मुश्किल होती है। जब हम ट्राई कर लेते हैं ना और हम उसे अचीव कर लेते हैं तो वो आसान भी लगती है और हमें लगता है अच्छा ये तो इतना मुश्किल ही नहीं था। इसी तरह सेम खुश रहना बहुत आसान है, बिल्कुल इजी है। रेगुलरली खुश रहना भी बहुत इजी है। अब ये आप पे है, आप कितनी जल्दी अपने आप को हर चीज़ से ओवरकम करते हैं। देखिए, मुश्किलात, परेशानियाँ या छोटे मोटी ऊंच नीच, उतार चढ़ाव ज़िंदगी का हिस्सा है। हर बंदा इस चीज़ से गुजर रहा होता है। लाइफ है ना। और मैं वैसे ही आपको बताऊं कि ज़िंदगी में अगर सिर्फ मीठा मीठा हो ना, खुशी खुशी हो, तो उस ज़िंदगी का भी मज़ा नहीं आता। थोड़ा सा खट्टा मीठा हो ना, कभी खुशी है, कभी गम है, कभी उतार है, कभी चढ़ाव है, तो तभी ज़िंदगी मज़े की लगती है, एक्साइटिंग लगती है। और एक चीज़ से तो इंसान बोर भी हो जाता है। और अल्लाह ताला ने यही निज़ाम ज़िंदगी बनाया हुआ है कि हमें खुशी भी मिले, हमें दुख भी हो, हमें हर तरह की फीलिंग, इमोशंस हमारे अंदर पैदा किए गए। वो इसी वजह से क्योंकि हम इंसान हैं, हमारे अंदर जज्बात हैं, और जो इमोशंस हैं, जज्बात हैं, वो हर तरह की चीज़ों पे रिएक्शन देते हैं। अगर हमें कोई खुशी की खबर मिलती है, हमें कोई अच्छा सा गिफ्ट मिलता है, और या कोई हमारे मियाँ हमें अप्रिसिएशन करते हैं, बच्चे अच्छे मार्क्स लेते हैं, ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, तो हमें खुशियाँ मिलती हैं। और इसी तरह से खुदा ना खास्ता जैसे कि मेरी अम्मी की डेथ हुई, मेरे पेरेंट्स की डेथ हुई, आप में से भी बहुत से ऐसे होंगे जिनके पेरेंट्स नहीं होंगे, या उन्होंने ज़िंदगी में ऐसा बहुत बड़ा गम देखा होगा, तो ये भी दुख का एक बाइस है। तो देखें, कुछ चीज़ों पे हमारा बस नहीं होता। ये ऐसी चीज़ें हैं, मौत है, ज़िंदगी, इन चीज़ों पे हमारा बस नहीं है। जिस रूह ने ज़िंदगी लेके दुनिया में आना है, पैदा होना, उस पर भी हमारा कोई ज़ोर नहीं है, और जिसने दुनिया से चले जाना है उस पर भी हमारा ज़ोर नहीं है। हमारा ज़ोर है, हमारा जो हम कर सकते हैं ना, वो अपने आप को खुश एटमॉस्फेयर में कैसे रख सकते हैं। देखिए, स्ट्रेस हो, टेंशन हो, कोई भी किसी किस्म की आपको परेशानी हो, उससे जल्दी जल्दी ओवरकम किया करें। ओवरकम करना कोई मुश्किल नहीं है। आपने करना पता क्या है, आप अगर एक जगह पे बैठे हैं ना, आपको लग रहा है कि यहाँ पे मैं मौजूद हूँ, कमरे में ही सपोज़, तो आपको कोई ख्यालात आ रहे हैं, कोई ऐसी बातें माइंड में आ रही है, किसी का बुरा किया हुआ आपको याद आ गया कि फ़लाँ वक्त में फ़लाँ ने मेरे साथ बुरा किया। क्योंकि हम इंसान हैं, हमारी थॉट्स पता नहीं कहाँ की कहाँ चली जाती है जब हम अकेले बैठते हैं। एक तो आपने जब अकेले बैठते हैं तो थॉट्स में नहीं जाना, आपने कोशिश करनी है अपने आप को बिज़ी करना है। मैंने अब ये रूटीन बनाई है, जब मैं अकेली होती हूँ मैं अपने व्लॉग का काम करती हूँ, मैं कोई ऐसा इनोवेटिव काम करती हूँ जिससे मैं खुश होती हूँ, जिससे मैं सीखती हूँ, जिससे मैं लर्न करती हूँ। पहले मेरे साथ क्या होता था कि जब तक मैंने यूट्यूब चैनल नहीं बनाया हुआ था, मैं कुछ ऐसा काम नहीं कर रही थी, जैसे मैंने अकेले होना ना, डिप्रेशन, टेंशन,
یہ سوچ میں آنا ہسبینڈ کب آئیں گے گھر واپس, کس وقت پہنچیں گے, مجھے ہر وقت میرا دماغ نا ان کی طرف رہنا کہ وہ کب گھر آئیں گے. اور ایک عجیب قسم کا ڈپریشن, عجیب قسم کی جو سٹریس ہے وہ میرے مائنڈ پہ, باڈی پہ حاوی ہوتی تھی, اور ہر چیز ہونے کے باوجود میں ناخوش رہتی تھی. تو یہ چیز ہے جو کہ میں نے خود اوور کم کی, میں نے خود اپنے آپ کو اس چیز سے نکالا, اور میں ریگولرلی جو ہیپینس کی طرف آئی ہوں نا, ہمیشہ کے لیے خوشی کی طرف آنا شروع ہو گئی ہوں کہ مجھے نا گریجولی خوش ہونا مجھے سمجھ آیا کہ کیسے ہوا جاتا ہے. وہ ایسے ہوا جاتا ہے کہ آپ نا جب دیکھیں کہ آپ اکیلے بیٹھے ہیں, آپ کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہے, کچھ نہ کچھ اپنا کام سٹارٹ کریں. اس ٹائم کو آپ اپنے ایسے مقصد کی طرف لے جائیں جو آپ کو فائدہ بھی دے اور آپ خوش بھی ہو, اور آپ کو لگے کہ میں نے ٹائم نہ فضول چیزوں میں ضائع نہیں کیا. ایک تو اپنی ٹائم مینجمنٹ بھی دیکھیں ساتھ ہی ہو گئی, خوشی بھی حاصل ہوئی ہے اور ٹائم مینجمنٹ بھی ہو گئی. آپ اگر خوش ہوتے ہیں نا اور ساتھ ساتھ آپ کے ٹائم کی مینجمنٹ ہوتی ہے, ٹائم آپ اچھے طریقے سے کنزیوم کرتے ہیں, ٹائم کو, وقت کو ضائع نہیں کرتے نا, تو آپ دیکھیں ساتھ ساتھ خوش ہو گئے ہیں, ساتھ ساتھ آپ کی وقت کی جو ہے نا وہ بھی مینجمنٹ ہو گئی ہے. اور تیسرا اس کے ساتھ بینیفٹ آپ کو کیا مل سکتا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ ارن بھی کر سکتے ہو. اب لائک دیکھیں یوٹیوب کا چینل میں نے جب بنایا, اس سے پہلے, آج سے 2 سال پہلے, میں کافی ٹائم میرا فری ہوتا تھا اور مجھے لگتا تھا کہ فون کھڑکا لو کسی کو, یہ کر لو وہ کر لو, فضول کی باتیں, اور میرا مائنڈ عجیب قسم کی چیزوں میں ڈائیورٹ رہتا تھا جو کہ مجھے لگتا ہے بالکل میرے لیے نہیں تھی, میرے لیے بالکل کوئی کارآمد نہیں تھی, انوویٹیو نہیں تھی, میں کچھ لرن نہیں کر رہی تھی. جیسے میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ آئی ہیو ٹو میک مائی چینل, میں اب اس کو چلاؤں گی, میں اس پہ ورک کروں گی, ایفرٹ کروں گی, اور میں نے ایفرٹ کی ہے. ایفرٹ نظر آتی ہے, آپ سب کو بھی نظر آتی ہے. آپ لوگ خود بھی اسی طرح کی کسی کام میں گھس جائیں, لگ جائیں, سر اپنا ڈال دیں کہ بھئی بس اب میں نے یہ کام کرنا ہے, میں نے ہر حال میں اس کو ایک لیول پہ لے کے جانا ہے, میں نے ٹارگٹ اچیو کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں میں ایک تو سٹریس سے نکلی, ریگولر ہیپینس کی طرف میرا ایک سفر شروع ہو گیا, اور ساتھ ساتھ میں نے اپنے ٹائم کو بھی اچھے طریقے سے کنزیوم کیا, ٹائم مینجمنٹ کی, اور تیسرا میں نے اسی سے ارننگ سٹارٹ کی. اب دیکھیں میں نے کتنے بینیفٹ صرف ایک اپنے آپ کو بزی رکھ کے کیے. آپ نے سب سے پہلے تو اپنے آپ کو نا پازیٹیو چیزوں میں بزی کر لینا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ گھر میں ٹیوشنز دے سکتی ہیں, پڑھی لکھی ہیں تو ضرور دیں, کوئی مسئلہ نہیں, کام کرنے میں کوئی شرمندگی نہیں ہے, مانگنے میں اور یا اس طرح کی فضول باتوں میں اپنے آپ کو الجھانے میں نا وہ شرمندگی کا باعث ہے. کام کرنے میں کوئی شرم نہیں ہے, چاہے آپ کوئی کام کرتی ہیں, ورک فرام ہوم کرتی ہیں, آفس میں جاتی ہیں, ورکنگ وومن ہیں, گھر سے کوئی آپ نے ہوم کچن سٹارٹ کیا ہوا ہے, گھر سے آپ ٹیوشنز دے رہی ہیں بچوں کو, آپ نے کوئی سیلون کھولا ہوا ہے, آپ یوٹیوب کا چینل بنا کے بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کچھ بھی کر رہی ہیں نا, کام کرنا شرمندگی کا باعث نہیں ہے. جو یہ بات کرتا ہے نا وہ فلاں جو ہے وہ یہ کام کر رہی ہے, وہ تو اس کا کام اتنا ضروری نہیں ہے, امپورٹنٹ نہیں ہے, تو ایسے بندے کو نا فارگیٹ اٹ کریں, اس کی سوچ کو اگنور ماریں. ایسے بندے تو صرف بولنے کے لیے ہوتے ہیں, اور میں کہتی ہوں ایسی جو بندیاں یا بندے ہوتے ہیں نا وہ فارغ دماغ کے ہوتے ہیں. میں نے خود, آپ کیا سوچتے ہیں کہ میں نے یہ چیزیں نہیں فیس کی, میں نے یہ چیزیں نہیں سنی, میں نے سنی ہے. سم ٹائم کیا ہوتا تھا, میں جب اپنے سفر کی طرف سٹارٹ ہوئی تھی, میں نے جب جرنی اپنا سٹارٹ کیا یوٹیوب کا, مجھے خوشی ہوتی تھی جب میں کام کرتی تھی, اپریسیشن ملتی تھی, پیارے پیارے کامنٹس آتے تھے تو میں بہت خوش ہوتی تھی. لیکن جب مجھے کسی اپنے کی طرف سے, کسی جاننے والے کی طرف سے نا ڈیموٹیویشن ملتی تھی نا, جب مجھے کوئی بری بات سننے کو ملتی تھی, یہ کیا کرتی ہے, بولتی ہی تو ہے, بات ہی تو کرتی ہے, اس کا کون سا کوئی کام ایسا ہے کہ یہ اس پہ پراؤڈ فیل کرے, یا یہ کون سا کوئی ایسا کام کر رہی ہے کہ جس سے بہت کوئی اعلیٰ کام ہے. تو میں نے, یقین کریں, مجھے ایک پوائنٹ پہ میں ڈیموٹیویٹ ہوتی تھی, لیکن پھر میں نے سوچا ہے کہ میرے کام سے مجھے کنسرن ہے نا, میرے کام سے میں سیکھ رہی ہوں نا, لرن کر رہی ہوں, جو اس چیز میں ہے ہی نہیں اس کو کیا پتہ میں کیا کر رہی ہوں. اور وہی کہتے ہیں نا, وہ انگور کھٹے ہیں, جو چیز جس کو نہیں ملتی, جو چیز جس کو حاصل نہیں ہوتی, تو اس کے لیے وہ کھٹی ہی ہوتی ہے. تو میں نے یہ سوچ کے, یقین کریں, اپنے آپ کو پازیٹیو کیا, اپنے آپ کو ان ساری چیزوں سے, نیگیٹیوٹی سے نکالا, میں نے اپنے آپ کو خوش رکھنا شروع کیا, اور اب آپ کے سامنے ہوں.
اب میں اس سٹیج پہ ہوں کہ مجھے ہوتی ضرور ہے اسٹریس ابھی بھی، کبھی کبھار کیا اکثر ہو جاتی ہے، لیکن میں اپنے آپ کو اوور کم بڑی جلدی کر لیتی ہوں. اور آپ لوگوں سے جب بات کرتی ہوں تو لٹرلی مجھے لگتا ہے کہ میں مطلب اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ فیل کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ میں 4 لوگوں کو اب مضبوط کر سکتی ہوں، میں 4 لوگوں کو سکھا سکتی ہوں، میں 4 لوگوں سے بات کرنے کے قابل ہوں. پہلے مجھ سے نہیں ہوتا تھا، میں نہیں کر پاتی تھی. یہ کیوں ہوا؟ میں نے اپنے آپ کو ریگولر خوش رکھنا شروع کیا، میں ریگولر ہیپینس کی طرف چلنا شروع ہو گئی. اس کے ساتھ ساتھ میں نے اپنے ٹائم کو بہت دھیان دیا. میں نے فضول چیزوں کی طرف ٹائم دینا، وقت دینا بند کر دیا. آپ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بہت سمجھدار ہوں گے، ان کو یہ اندازہ ہوگا کہ جب آپ کسی فضول بات پہ یا غیر ضروری بات پہ توجہ دیتے ہیں نا، دھیان دیتے ہیں، تو وہ چیز تو ہوتی تو غیر ضروری ہے لیکن آپ کی انرجی کنزیوم کر لیتی ہے، آپ کو نا ڈاؤن کر دیتی ہے، ڈرین کر دیتی ہے. فضول چیزوں کی طرف جب آپ توجہ دیں گے، اپنے وقت کو ضائع کریں گے، فضول باتوں پہ اپنا وقت لگائیں گے، تو ایک تو آپ کی ٹائم مینجمنٹ نہیں ہو سکے گی، آپ وقت کو اچھے طریقے سے گزار نہیں سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ خود ڈرین ہونا شروع ہو جائیں گے. سب سے پہلے آپ ہیپینس کی طرف آپ کا جرنی سٹارٹ ہو گیا. اب ہیپینس کو کس طرح اچیو کرنا ہے وہ آپ کو میں نے طریقے بتائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے ٹائم مینجمنٹ کرنی ہے. آپ اگر اٹھی ہیں، آپ نے سب سے پہلے اپنا نماز روزہ جیسے آج کل ہم رکھ رہے ہیں وہ تو ہماری روٹین ہے. اس کے بعد آپ تلاوت قرآن پاک کریں، تسبیحات کریں. بچے اسکول جانا ہے، بچوں نے ان کے ناشتے کی تیاری، اپنے ناشتے کی تیاری کر کے کچن سمیٹیں، واشنگ کریں، گھر کا کام کریں. اگر ہیلپر ہے تو ویری گڈ، ہیلپر کے ساتھ مل کے کام کر لیں، ٹائملی فارغ ہو جائیں. اس کے بعد تھوڑا سا نیپ لے لیں، ریسٹ لے لیں. اپنے کام جو آپ کر رہی ہیں، ورک فرام ہوم کر رہی ہیں، اگر آپ ورکنگ وومن ہیں پھر تو آپ نے بچوں کے ساتھ ہی صبح نکل جانا ہے اور بچوں کے ساتھ ہی واپس آنا ہے، پھر دوپہر میں آپ کی روٹین ایک سٹارٹ ہوگی. لیکن اگر ہاؤس وائف ہیں تو پھر آپ اپنے ٹائم کو اس طریقے سے مینیج کر سکتی ہیں. اور رمضان میں، اسپیشلی رمضان میں تو آپ کو پتہ ہے، میں نے آپ کو اپنی روٹین، ڈے پلاننگ، اپنی روٹین بہت دفعہ شیئر کی ہے. آپ لوگ میرے پچھلے ولاگز میں دیکھ سکتے ہیں، میں نے 2 سے 3 ولاگز میں ڈے پلاننگ کو ڈفرینٹ طریقے سے بتایا ہے کہ میں اپنی ڈے پلاننگ کو اگر مجھے چینج کرنا ہو تو میں کیسے ڈے پلان کرتی ہوں، اور اگر میرا روٹین کا ڈے پلان چل رہا ہو رمضان میں اسپیشلی تو وہ بھی میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا. تو یہ تو ساری ٹائم مینجمنٹ ہو گئی. اور اب ہم بات کریں گے سیلف کیئر کے بارے میں. لیکن آپ کو ایک بات بتاتی چلوں، جو میری پیاری بہن کا ایک کامنٹ آیا ہے، انہوں نے 3 باتیں پوچھی ہیں، 3 باتوں کے بارے میں وہ چاہ رہی تھی بات کی جائے، ڈسکشن ہو، تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کیا جائے. تو یہ تینوں باتیں ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتی ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ اگر آپ خوش رہتی ہیں نا، پازیٹیو رہتی ہیں، تو آپ اپنے ٹائم کو بھی مینیج کر سکیں گی. اور اگر آپ ٹائم مینیج کرتی ہیں نا تو ساتھ میں آپ کی سیلف کیئر بھی ہو جائے گی. کیسی مزے کی بات ہے. دیکھیں، میں خود جب میں نے یہ بات سنی یا ان کا کامنٹ پڑھا تو مجھے خود سمجھ آئی کہ یہ تینوں چیزیں تو کیسے ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتی ہیں. اور اس سے تو آپ کی سمجھ پوری ایک آپ گرومنگ کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے، پازیٹیوٹی کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. آپ دیکھیں، جب آپ نے اپنے آپ کو ہیپینس کی طرف لائیں، آپ نے ساتھ ساتھ خوش ہونا شروع ہوئے، تو آپ کی ٹائم مینجمنٹ ہونا شروع ہو گئی ہے. جیسے آپ کی ٹائم مینجمنٹ سٹارٹ ہوئی ہے نا، آپ کے پاس ٹائم بچنا شروع ہو گیا، آپ کے پاس ٹائم نکلنا شروع ہو گیا. نہیں تو ٹائم مینجمنٹ نہیں کرتے تھے، جب دل کیا کھایا، جب دل کیا سوئے، جب دل کیا اٹھے، جب دل کیا جو مرضی کیا. اس سے نا ٹائم آپ کے پاس بچتا نہیں تھا. آپ کو لگتا تھا کہ جی سارا دن ہم بزی ہیں. جب آپ نے ٹائم کو مینیج کیا نا، اپنی ہر چیز کو آرگنائز کیا، تو آپ کے پاس ٹائم سپیئر نکلا. جب ٹائم سپیئر نکلتا ہے تو آپ سیلف کیئر کر سکتے ہیں. سیلف کیئر کے لیے آپ کو ٹائم نکالنا پڑے گا، کیونکہ جب تک آپ سیلف کیئر کے لیے ٹائم پراپرلی نہیں نکالتے، آپ سیلف کیئر نہیں کر سکتے. دیکھیں جی، سیلف کیئر بہت ضروری ہے. جتنی بھی لیڈیز یا مجھے میری یوٹیوب فیملی سن رہی ہے، سیلف کیئر بہت ضروری ہے. کوئی آپ کا خیال نہیں کرے گا جب تک آپ اپنا خیال خود نہیں کرو گے. میں کہتی ہوں 99% لوگوں کو خود اپنا خیال کرنا پڑتا ہے. 1% لوگ ہوتے ہیں جن کا کوئی خیال کرنے والا ہوتا ہے. دیکھیں، کوئی ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، بہت کیئرنگ ہیں، ماشاءاللہ سب کے ہسبینڈ اچھے ہوتے ہیں، لیکن سیلف کیئر کے بارے میں موسٹلی ہسبینڈ نہیں کہتے. ہر بندہ اپنی سیلف کیئر خود کرتا ہے. تو اس لیے آپ نے اپنی سیلف کیئر کو خود توجہ دینی ہے. اس میں آپ نے کرنے چند سٹیپس ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے سیلف کیئر کرنی. آپ نے جیسے کہ اب رمضان چل رہا ہے، ہائیڈریشن کو اپنا حصہ بنائیں. پانی کو بالکل نہ سکپ کریں. ڈی ہائیڈریٹ نہیں ہونا، سکن خراب نہیں ہونے دینی. اگر آپ ہائیڈریٹڈ ہیں، آپ کی سکن فریش رہے گی، پلپی رہے گی. اور اگر آپ ڈی ہائیڈریٹڈ ہیں، سکن نے بھی خراب ہو جانا ہے، انفیکشن بھی ہو جاتی ہے باڈی میں. اس لیے ان ساری چیزوں سے آپ نے بچنا ہے. یہ تو ہوگی جی پانی کی.
सेकंड थिंग जो सेल्फ केयर में बहुत इंपॉर्टेंट है, तब तक आप अपनी सेल्फ केयर भी नहीं कर सकते जब तक आप प्रॉपर नींद नहीं लेते। मुझे लास्ट जो पहला अशरा था ना, लिटरली मैंने खुद ये फेस किया है कि मेरी नींद बहुत डिस्टर्ब हुई, नींद का पैटर्न ख़राब हो गया और मैंने खुद बहुत प्रॉब्लम फेस की। अब मुझे लगता था कि मेरी अगर नींद ना पूरी हुई तो मुझे कुछ हो जाएगा, इतनी मेरे सर में दर्द थी। मैंने अपनी नींद को थोड़ा सा ना सेटल किया। इसके लिए आपने देखे टाइम मैनेजमेंट की ज़रूरत है। जब तक आप टाइम को मैनेज नहीं करेंगे, प्रॉपर नींद नहीं ले सकते। हर रमज़ान में थोड़े से हमारे एक आध घंटा जो है ना वो कम हो जाता है, लेकिन ये कि टाइम को मैनेज करें, अपनी नींद को पूरा करने की कोशिश करें, क्योंकि आपने इबादत भी करनी है, रोज़ा भी रखना है, बच्चों को देखना है, घर को देखना है, हस्बैंड को देखना है, हर काम आपने खुद करना है भाई। इसलिए आपने अपनी टाइम मैनेजमेंट के साथ साथ अपनी सेल्फ केयर बहुत इम्पॉर्टेंटली आपने करनी है। इसके लिए आपने नींद पूरी रखनी है। ये दूसरी बात हो गई। तीसरी जो चीज़ है बहुत ज़रूरी है वो ये है कि जी आपने एक्सरसाइज को, छोटी मोटी वॉक आपने ज़रूर रखनी है साथ। टाइम नहीं निकलता, 5-10 मिनट कम अज़ कम निकालें, चंद कदम चल लें, गिन लें, काउंट कर लें कि मैंने आज इतने कदम चलने हैं, ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर ये मैं नहीं करूँगी तो मैं बीमार हो जाऊँगी, क्योंकि बीमार होता है बंदा। रमज़ान में आपको पता है रूटीन इतनी टफ़ हो जाती है, जब तक आप अपनी सेल्फ केयर छोटी छोटी साथ नहीं ना करोगे आप बीमार होना शुरू हो जाओगे। तो बेहतर है कि आप बीमारी से बचो, अपनी सेल्फ केयर करो। एक बात जो सेल्फ केयर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अब आपने अपने लोशन, अपने जो सोप्स हैं या आप फेस वॉश यूज़ करते हैं उनको चेंज करना है। मौसम जब भी तब्दील होता है, सीज़न चेंज के साथ आपने अपने प्रोडक्ट्स को भी चेंज करना है। हमारा रूटीन यही चल रही होती है, जो विंटर के हैं वो हम समर में यूज़ कर रहे होते हैं, जो समर की चीज़ें विंटर में यूज़ कर रहे होते हैं। टैनिंग और पता नहीं क्या कुछ हम प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं और हमें लग रहा होता है जी हम ना बस अब ग्लो नहीं कर रहे, हम अब फ्रेश नहीं हैं। उसकी वजह सिंपल ये है कि हम सीज़न के चेंज पे अपने आप के अपने प्रोडक्ट्स, अपनी चीज़ें, अपनी रूटीन, अपना सारा कुछ चेंज नहीं कर रहे होते। तो सबसे पहले आपने अपनी देखनी है अपनी स्किन टाइप। लाइक जैसे कि समर में कई लोगों को स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, ऑयली स्किन हो जाती है, उनको इतना लोशन की, इतनी चीज़ों की नहीं ज़रूरत पड़ती, तो वो स्विच करें इन चीज़ों को, ना कि उसी तरह से धड़ाधड़ वैसलीन, लोशन, हर चीज़ लगा रहे हैं और स्किन की तबाही कर रहे हैं। तो ये चीज़ें आपने ध्यान देना है। और इसके साथ साथ आपने ना 2 चीज़ों का बस ख्याल रखना है, एक तो अपने हाथ और एक पैर। फेस के साथ साथ हाथ और पैर अगर साफ़ सुथरे ना हो तो बिल्कुल आप फ्रेश नहीं लगते। सबसे पहले नज़र पाँव पे पड़ती है, फिर हाथों पे पड़ती है, चेहरे पे पड़ती है। अपनी बॉडी के प्रोमिनेंट एरियाज़ को आपने खुद से साफ़ सुथरा रखना है। लाइक आजकल हम रमज़ान में किचन में बहुत बिजी रहते हैं, बर्तन सारे काम ज़िम्मे लगे हुए हैं, तो अपना एक स्क्रब ले लें, अभी से मंगवा लें, ताकि आप हाथों को स्क्रब कर लें, लोशन थोड़ा सा लगा लें, हाथों को साफ़ सुथरा रखें, पाँव को साफ़ सुथरा रखें, फेस का बहुत ख्याल रखें, क्योंकि ईद आ रही है, हमने साफ़ सुथरे भी नज़र आना है, हमने ग्लो भी करना है, हमने अपने आप को ग्रूम भी करना है। तो ये सारी चीज़ें आपने ज़रूर अडॉप्ट करनी है। खुशी, हैप्पीनेस, ये वो लफ्ज़ हैं जो कि हर इंसान का हक़ है और हर इंसान का दिल करता है कि वो खुश रहे अपनी ज़िंदगी में, अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपने घर में खुश रहे, उनकी ज़िंदगी में कोई कमी ना हो खुशी की, किसी ऐसी चीज़ की कमी ना हो कि जिसकी वजह से वो नाखुश हो। तो ये दुआ भी किया करें और ये दुआ किया करें, अल्लाह पाक ने अगर हमें सारी आसाइशें, खुशियाँ, हर चीज़ अता की है ना, तो वो कायम भी रहें। जिन लोगों के पास नहीं है, लाइक जिन लोगों के पास औलाद नहीं है, अल्लाह पाक उनको साहिब औलाद करे। और जब भी दुआ के लिए हाथ उठाया करें तो ये ज़रूर कोशिश किया करें कि अपने लिए अगर दुआ करते हैं ना, तो अपने 4 इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी ज़रूर दुआ किया करें, क्योंकि दुआओं में बहुत असर होता है। जब आप किसी के लिए दुआ करते हैं ना, तो अल्लाह पाक आपकी भी दुआ कभी रद्द नहीं करते। ये मेरा अपना ईमान है और मेरा अपना यकीन है। तो इसलिए खुशी के लिए जब भी दुआ करें या खुशी के लिए जो भी आप स्ट्रगल करें, कोशिश करें कि बाकी लोग भी उस तरफ चल सकें। और अगर कोई ऐसा काम आप करते हैं जिससे आपको खुशी मिली है, या आप ऐसे रास्ते पे चलते हैं जिससे आपको खुशी हासिल हुई है, तो दूसरों को भी ज़रूर गाइड किया करें। देखिए, खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं, कभी कम नहीं होती। लोगों का ये यकीन होता है कि अगर हम खुशियाँ बांटेंगे ना तो खुशियाँ कम हो जाएंगी। खुशियाँ कभी नहीं कम होती। हाँ, ये है कि काम जब तक आपका मुकम्मल ना हो जाए लोगों को ना बताया करें। होपफुली आज का व्लॉग आपको पसंद आएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।